बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। किस्सा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा कुरान मजीद में 42 दफ़ा आया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद दुनिया में खूब बढ़ी। आहिस्ता आहिस्ता ये खुदा को भुलाते गए जिसने उन्हें पैदा किया था और जो इनका पालने वाला है, और शैतान के बहकावे में आने लगे कि जिसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलवा दिया था। शैतान के बहकावे में आकर ये लोग बुतों, चाँद, सूरज पूजा करने लगे और एक खुदा के बजाय मिट्टी और पत्थर के बहुत से खुदा बनाने लगे। अपने हाथ से अपना खुदा बनाते और फिर उनसे मांगते। हालांकि ये मिट्टी और पत्थर के खुदा अपने लिए कुछ ना कर सकते थे। इनके लिए क्या करते? अल्लाह मियाँ ने जो अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत रखता है, उसको ये गवारा नहीं कि उसके बंदे शैतान के बहकावे में आकर अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करने लगे और उसकी सज़ा में दोज़ख में जलें। अल्लाह पाक ने अपने बंदे नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। उस ज़माने में लोगों की उम्रें बहुत बड़ी बड़ी होती थीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल अपनी कौम में वाज़ करते रहे कि ए लोगो, सिर्फ़ एक अल्लाह की इबादत करो और मेरा कहा मानो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। लेकिन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बातों को ना माना और अपने कानों में उंगलियां दे लीं और कपड़े ओढ़ लिए कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की आवाज़ कानों तक ना पहुँचे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हिम्मत ना हारे, बराबर समझाते रहे और कहते रहे, ए लोगो, अल्लाह से माफ़ी मांगो, वो बड़ा माफ़ करने वाला है। वो तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा ताकि तुम खूब अनाज उगा सको। उसके ज़रिए से बड़े बड़े बाग़ पैदा कर देगा, उनमें नहरें पैदा कर देगा, तुम्हें माल दौलत देगा और बेटे देगा। तुम्हें क्या हो गया है कि तुम खुदा को नहीं मानते? हालांकि उसने आसमान बनाए, चाँद और सूरज बनाए। उसने तुमको मिट्टी से पैदा किया और फिर इसी मिट्टी में तुम एक दिन मिल जाओगे और फिर क़यामत के दिन इसी मिट्टी से तुमको दोबारा ज़िंदा कर देगा। लेकिन लोगों ने बुतों को नहीं छोड़ा और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कहने लगे, हम अपने बुतों को हरगिज़ ना छोड़ेंगे और हम तो तुमको अपने जैसा आदमी ही समझते हैं और तुम्हारा कहना भी चंद गरीब लोगों ने ही माना और हम तो तुमको झूठा समझते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मेरी कौम, मैं तुमको जो नसीहत करता हूँ उसके बदले मैं तुमसे कोई माल दौलत नहीं चाहता। और जो गरीब आदमी मुसलमान हुए हैं और अल्लाह पर ईमान लाए हैं, उनको मैं अपने पास से तुम्हारे कहने से निकालूँगा नहीं। अगर उनको मैं अपने पास से निकाल दूं तो मुझको खुदा के अज़ाब से कौन बचाएगा? अगर मैं ऐसा करूंगा तो बहुत नाइंसाफ़ हो जाऊंगा। उनकी कौम के लोगों ने कहा, ए नूह अलैहिस्सलाम, तुमने हमसे झगड़ा बहुत कर लिया। तुम अगर इतने सच्चे हो तो जिस अज़ाब से हमको डराते हो ले आओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, जब अल्लाह चाहेगा अज़ाब ले आएगा। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए से हुक्म भेजा कि जो लोग तुम पर ईमान ले आए हैं उनके अलावा और कोई ईमान नहीं लाएगा, तो तुम गम ना करो, एक कश्ती बनाओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म के मुताबिक कश्ती बनानी शुरू कर दी और जब इनकी कौम के सरदार इनके पास से गुज़रते तो इनको कश्ती बनाते हुए देखते तो इनका मजाक उड़ाते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इनके मजाक के जवाब में कहते कि आज मजाक कर लो, कल जब तुम्हारे ऊपर अज़ाब आएगा तो उस वक्त हम तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। आखिर अल्लाह ताला का अज़ाब
اس کے وعدے کے مطابق آیا۔ زمین سے پانی نکلنا شروع ہوا اور آسمان سے بارش آنی شروع ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ سب جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کر لو، اور جو لوگ تمہارے اوپر ایمان لائے ہیں یعنی مسلمان ہوئے ہیں ان کو سوار کر لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں سوار ہونے والوں سے کہا کہ اللہ کا نام لے کر اس کشتی میں سوار ہو جاؤ کہ اس کا چلنا اور ٹھہرنا اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ کشتی ان سب کو لے کر لہروں میں چلنے لگی تو اس ٹائم حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اے بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ مت ہو۔ اس نے کہا میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور وہ پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا آج خدا کے عذاب سے خدا کے علاوہ کوئی بچانے والا نہیں۔ اتنے میں دونوں کے درمیان میں ایک پانی کی لہر اٹھی اور وہ ڈوب گیا۔ پھر خدا نے زمین کو حکم دیا کہ اپنا پانی نگل جاؤ، اور آسمان کو بھی حکم دیا کہ پانی برسانا بند کر دے، یہاں تک کہ پانی خشک ہو گیا اور تمام کافر دنیا میں ختم کر دیے گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ جودی پر ٹھہری۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے عرض کیا اے میرے رب، میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں سے ہے اور آپ کا وعدہ سچا ہے۔ یعنی حضرت نوح علیہ السلام کا مطلب تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ نے وعدہ فرمایا تھا کہ تیرے گھر والوں کو اس طوفان سے بچا لوں گا، پھر میرا بیٹا کیوں ڈوبا؟ تو خداوند تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نوح، تیرا بیٹا تیرے گھر والوں میں سے نہیں تھا کیونکہ اس کے عمل اچھے نہیں تھے۔ میں تجھ کو نصیحت کرتا ہوں کہ ایسی بات نہ کر جو تیرے علم میں نہیں، اس لیے کہ کنعان اللہ تعالیٰ کے علم میں ازلی میں کافر تھا اور یہ بات نوح علیہ السلام کے علم میں نہ تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ پاک سے توبہ کی اور اپنے کہنے کی معافی چاہی۔ اللہ پاک نے ان کو معاف کر دیا اور حکم دیا کہ اے نوح، ہماری طرف سے رحمت اور سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اتر۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی امت سے دنیا بسی اور آہستہ آہستہ ان کے بال بچے آباد ہوتے گئے۔ یہ سب لوگ خدا تعالیٰ کی اطاعت کرتے رہے۔ زمانہ گزرتا گیا اور آہستہ آہستہ شیطان نے پھر بہکانا شروع کر دیا، تو پھر یہ لوگ خدا تعالیٰ کو بھولنے لگے۔ حضرت نوح علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے پیغمبر تھے، اپنے بیٹے کو اس کے برے کاموں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نہ بچا سکے۔ اس طرح اگر ہمارے ماں باپ اللہ تعالیٰ کے کتنے ہی ولی کیوں نہ ہوں، اگر ہمارے عمل اچھے نہ ہوں تو وہ ہم کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا نہ سکیں گے۔ ہم کو اپنے بزرگوں کے نیک عمل کا سہارا نہیں لینا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے کاموں پر عمل کر کے نیک بننا چاہیے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا کہ اگر تم ایک ذرا برابر بھی نیکی کرو گے تو اس کا بدلہ ہم تم کو دیں گے، اور اگر ایک ذرا برابر بھی برا کرو گے تو وہ بھی تمہارے سامنے آ جائے گا۔ جزاک اللہ۔